الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من كان يريد الحياة الدنيا زينتها نوفي إليهم أعمالهم وهم فيها لا يبخسون وقال في مقام آخر ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم وقال في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم إياكم والحسد فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب فقال الشافعي حاضرين مجلس ہر انسان کی آخرت کی کامیابی اور ان کی نجات کے لیے ایمان کے ساتھ نیک اعمال کا ہونا بھی ضروری ہے۔ جس طرح دنیا کی جو کرنسی ہے یہ روپیہ اور پیسہ ہے، اور آخرت کی جو کرنسی ہے وہ یہ نیک اعمال اور نیکیاں ہے۔ اسی طرح ہر ملک کی اپنی اپنی کرنسی اور روپیہ ہوتی ہے، لیکن اسی ملک کی کرنسی دوسرے ملک میں نہیں چلتی۔ اگر کوئی آدمی سفر کر کے جاتا ہے ایک ملک سے دوسرے ملک کی طرف، تو اس ملک کی کرنسی اور روپیہ حاصل کرتا ہے تاکہ اس سے اپنے ضروریات اور اخراجات پورے کر سکے۔ اسی طرح یہ دنیا کی کرنسی اور ہے اور آخرت کی کرنسی اور ہے۔ جب انسان دنیا سے جاتا ہے تو وہاں یہ دنیا کی کرنسی نہیں چلتی ہے، اور اس دنیا کی جو کرنسی ہے یہ آخرت میں نہیں چلتی ہے، بلکہ اس کی کرنسی اور آخرت کی کرنسی اور ہے، وہ ہے نیک اعمال اور
नेकियां हैं। दुनिया में हर मुसलमान की ये कोशिश होती है और ये ख्वाहिश भी होती है वो ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां और नेक आमाल हासिल करे, कमाए, ताकि उसको आखिरत में नेकियां काम आ सके। इसी तरह हर मुसलमान की जब वो ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां और नेक आमाल करता है, लेकिन उनके साथ साथ उन आमाल की हिफाजत करना और उनको बचाकर आखिरत के साथ लेके जाना भी जरूरी है। कुरान करीम के अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है, मन जाअ बिल हसनति फलहु अश्रु अम्सालिहा। जो शख्स एक नेकी लेकर आएगा उसको 10 गुना अजर मिलेगा। इस आयत करीमा में आप गौर करें, अल्लाह तबारक व तआला ने ये नहीं फरमाया जो आदमी नेकी करेगा, बल्कि ये फरमाया जो आदमी नेकी लेकर आएगा उसको 10 गुना अजर मिलेगा। इसका मतलब ये हुआ आखिरत दुनिया में नेकी करने के बाद उनकी हिफाजत और इनको बचाना भी जरूरी है। इसी तरह कई आमाल ऐसे भी है जो इंसान नेकियां कमाता है और नेक आमाल करता है, लेकिन ये नेक आमाल सब ज़िया और बर्बाद हो जाते हैं। जैसे दुनिया में कोई शख्स कोई बिल्कुल नहीं कमाता है, वो भी खसारे में। और जो शख्स सुबह से लेकर शाम तक अपनी मेहनत और मजदूरी से कमाई हासिल करता है, लेकिन जब रात को वो घर जाता है वो अपनी सारे कमाई ज़िया और बर्बाद कर देता है। यानी उसने जो दिन भर मेहनत की थी उसकी वो मेहनत से वो फायदा नहीं उठा सका। ये शख्स पहले शख्स के मुकाबले में ज़्यादा खसारे में और नुकसान में। इसी तरह जो शख्स दुनिया में नेक आमाल करे और नेकियां हासिल करे, नेकियां नहीं हासिल करता है, नेक आमाल नहीं करता है, वो भी खसारे में। और जो शख्स नेक आमाल और नेकियां हासिल करता है, लेकिन उन नेक आमाल और उन नेकियां की हिफाजत नहीं करता है और इनको बचाकर आखिरत तक नहीं लेके जाता है। असल नेकी का सही और फायदा तब होता है जब तक वो हिसाब किताब के साथ इंसान के साथ रहे, तब नेकी और नेक आमाल